बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़फ़र इकबाल उर्दू अकेडमी बासिलसिला साबका पर्चा जात के सिलसिले में आज लेक्चर नंबर 3 देखेंगे। इस लेक्चर में हम पिछले 20 साल पर्चा जात जो हैं उनको दर्जा बदर्जा करेंगे। आज के सवालात को देखते हैं कि आज उर्दू में कौन कौन से अहम सवालात पूछे गए हैं। हमारा पहला सवाल है कि अल्लामा इकबाल ने परिंदों में शाहीन को बहुत पसंद किया है, तो वो उसकी कौन सी खूबी या सिफत है जिसकी वजह से शाहीन अल्लामा इकबाल को पसंद है। तो शाहीन की एक ही खूबी सबसे बेहतरीन है कि वो बुलंद परवाज़ है, ऊंचाइयों की तलाश में रहता है। तो अल्लामा इकबाल ने शाहीन को उसकी बुलंद परवाज़ी की वजह से पसंद किया है। ज़रबुल मिसल मुकम्मल करें। सुबह बनारस शाम अवध। उर्दू शायरी पर एक नज़र किताब है तनकीद की और ये लिखी कलीमुद्दीन अहमद ने। टीवी के मशहूर ड्रामा सोना चांदी जो पीटीवी पर नशर होता रहा है उसे लिखा किसने? मुन्नू भाई ने। दर्ज झैल शख्सियात में से कौन सर सैयद के रुफ़का में से थे? अल्ताफ़ हुसैन हाली सर सैयद के दोस्तों में शामिल थे और इन्होंने सर सैयद पर किताब भी लिखी थी। रात दिन एक करना। रात दिन एक करना से मुराद ये होता है कि सख्त मेहनत मुशक्क़त करना। इडियम पोर्स एंड कोन्स। पोर्स एंड कोन्स का मतलब होता है मुवाफ़िक और मुखालिफ बातें, यानी आपकी फेवर में और आपकी मुखालफत में बातें पोर्स एंड कोन्स कहलाती हैं। टू कैरी कोल टू न्यू कासल। उल्टे बांस बरेली को, यानी जिस जगह किसी चीज़ की बोहतात हो या कसरत से वो चीज़ पैदा होती हो वहाँ वही चीज़ ले जाना। मुग़ल दौर में दरबारी ज़बान का दर्जा किस ज़बान को हासिल था? तो मुग़ल फ़ारसी को दरबारी ज़बान के तौर पर इस्तेमाल करते थे। मौलाना हाली की तवील नज़म मुसद्दस हाली का असल उन्वान मद्दो जज़रे इस्लाम है, क्योंकि इस नज़म में वो मुसलमानों का रुजू ज़वाल जो है उसको बयान करते हैं। तो इसका पहला नाम मद्दो जज़रे इस्लाम था। फ़िरका बातनिया के मौजू पर एक नावल लिखा गया है फ़रदौसे बरी, जो मौलाना अब्दुल हलीम शरन ने लिखा। हुसैन और ज़ुमुर्द उसके मरकज़ी किरदार हैं और फ़िरका बातनिया के जो क्या कहते हैं जिस तरीके से वो मुसलमानों को नुकसान पहुंचाता है उस पर यह मुश्तमिल है। मेरा तरीक़ अमीरी नहीं फ़कीरी है, खुदी न बेच गरीबी में नाम पैदा कर। ये शेर है अल्लामा मोहम्मद इकबाल का। उनकी नज़म जवेद के नाम का ये शेर है जो बाले जिब्राइल में शामिल है। अल्लामा इकबाल जब दूसरी गोल मेज़ कॉन्फ्रेंस में शिरकत करने के लिए गए थे तो उनके बेटे जावेद ने फरमाइश की थी कि मेरे लिए ग्रामोफोन लाएं। तो वो ग्रामोफोन तो ना ला सके, लेकिन ये नज़म नौजवानों के लिए लिख के लाए। ये उसका आखिरी शेर है। मेरा तरीक़ अमीरी नहीं फ़कीरी है, खुदी न बेच गरीबी में नाम पैदा कर। कर्नल मोहम्मद ख़ान की उर्दू अदब में वजह शोहरत मिज़ाह निगारी है। उर्दू का पहला नावल निगार सब जानते हैं डिप्टी नज़ीर अहमद हैं। तहरीर में किसी भी नोक के जज्बे के इज़हार के लिए रमूज़े औक़ाफ़ की जो अलामत इस्तेमाल होती है वो है फ़जाइया, यानी जज्बों को ज़ाहिर करने के लिए हम फ़जाइया लगाते हैं। पर मबनी किताब औखे लोग और औखे औलड़े, ये दोनों किताबें मुमताज़ मुफ्ती की हैं और इनमें खाके हैं। मीर अनीस सबसे बड़े मरसिया गो शायर हैं। ज़रबुल मिसल की निशानदही करें। बद अच्छा बदनाम बुरा, बाकी जामे में फूला न समाना, चिरागे सहर होना, जलती पर डेल डालना मुहावरे हैं। बद अच्छा बदनाम बुरा ज़रबुल मिसल है। काब कौसैन। काब का मतलब होता है करीब, कौसैन कौसैन को कहते हैं काब कौसैन, यानी नहायत करीब होना। इडियम है थ्रू थिक एंड थिन, इसका मतलब है हर हाल में। बरसरे प्रकाश का मतलब है लड़ाई पर आमादा या तैयार होना। सराज कहते हैं चिराग को। क़ायद की उस शाख को क्या कहते हैं जिसमें लफ्ज़ और उसकी साख्त पर बहस की जाए? तो लफ्ज़ों का इल्म कहलाता है सर्फ। उर्दू में 72 नश्तर किसके मशहूर हैं? उर्दू में 72 नश्तर मीर तकी मीर के हैं। दाइम आबाद रहेगी दुनिया, हम न होंगे कोई हमसा होगा, ये नासिर काज़मी का शेर है। खुशबू की शायरा हैं परवीन शाकर। अमर बेल बानो कुदसिया की तख्लीक है। दरअसल ये अफसानवी मजमुआ है, इसमें प्रेम जल, समझौता, कितने साल जैसे अफसाने शामिल हैं। गडरिया अफसाना किसने लिखा? अशफाक अहमद ने लिखा है। मुंदरजा झैल में कौन सी ज़रबुल मिसल है?
تو اندھوں میں کانا راجا جو ہے یہ ضرب المثل ہے، باقی محاورے ہیں۔ نام جو کسی وصف کی وجہ سے مشہور ہو جائے، یعنی خوبی کی وجہ سے، تو یہ وصفی نام جو ہے وہ لقب کہلاتا ہے۔ ٹوبہ ٹیک سنگھ افسانہ ہے سعادت حسن منٹو کا، فوج کی جمع افواج ہے، اور یہ جمع مکسر ہے کیونکہ فوج نے اپنی شکل تبدیل کر لی ہے۔ گھر سے گھر تک اور کپاس کا پھول افسانے ہیں احمد ندیم قاسمی کے۔ اردو ادب میں بچوں کے لیے سب سے زیادہ جس شخصیت نے لکھا وہ اسماعیل میرٹھی ہیں۔ چند ہم حسر خاکوں کا مجموعہ ہے جو مولوی عبدالحق نے لکھا۔ نامدیو مالی بھی اسی خاکوں کے مجموعوں میں سے ایک خاکہ ہے۔ سفر کا متضاد کبر سودیشی ریل مضمون ہے شوکت تھانوی کا، اور یہ ایک مزاحیہ مضمون ہے۔ تمام حجت ناتمام بحث کو آخری مرتبہ سمجھا کر ختم کر دینا، یعنی کسی امر میں آخری مرتبہ سمجھانا اتمام حجت کہلائے گا۔ انارکلی ڈرامہ ہے امتیاز علی تاج کا۔ آب و دانہ اٹھ جانا یعنی فوت ہو جانا۔ آماج گاہ لڑنے کی جگہ یعنی میدان کارزار۔ جنگل میں دھنک منیر نیازی کا شعری مجموعہ ہے۔ مرزا غالب ابتدا میں اسد تخلص کرتے تھے۔ دامن پہ کوئی چھینٹ نہ خنجر پہ کوئی داغ، تم قتل کرو ہو کہ کرامات کرو ہو۔ کلیم عاجز کا شعر ہے۔ کس شاعر نے 1825 میں مکتوب نویسی یعنی خط لکھنے کے متعلق فارسی میں ایک رسالہ لکھا؟ مرزا غالب نے۔ اردو زبان کا تعلق زبانوں کے کس گروہ سے ہے؟ ہند یورپی گروہ سے اردو کا تعلق ہے۔ دنیا میں زبانوں کے کتنے بڑے خاندان ہیں؟ 8 خاندان ہیں۔ برصغیر پاک و ہند میں اردو کو سرکاری زبان کا درجہ 1832 میں ملا۔ پاکستان میں اردو کو قومی زبان 1956 میں قرار دیا گیا۔ میر تقی میر نے ادب ورثے میں 6 دیوان چھوڑے ہیں۔ باغ و بہار داستان میر امن دہلوی نے لکھی۔ اردو کے پہلے ناول نگار نذیر احمد۔ فردوس بری کے بارے میں پہلے بھی سوال آیا ہے۔ فرقہ باطنیہ کے بارے میں ہے، یہ عبدالحلیم شرر نے لکھا۔ مرزا سودا کے کس ناول کو پہلا نفسیاتی ناول قرار دیتے ہیں؟ امراؤ جان ادا کو۔ انتظار حسین کا کون سا افسانہ ہے جس میں تصوف کو بنیاد بنایا گیا ہے؟ آخری آدمی، اور یہ ایک علامتی افسانہ ہے تصوف کے بارے میں۔ افسانے کا بابا آدم پریم چند کو کہا جاتا ہے۔ شاعری کا بابا آدم ولی دکنی کو کہا جاتا ہے۔ شعر میں استعمال شدہ جو صفت ہے وہ بتائیے۔ کوئی ویرانی سے ویرانی ہے، کوئی ویرانی سی ویرانی ہے، دست کو دیکھ کر گھر یاد آیا۔ صنعت ابہام ہے، یعنی شاعر کا گھر یہاں تو صحرا کی طرح ویران ہے، یا صحرا گھر کی طرح ویران ہو گیا ہے، تو قاری کو ابہام ہوتا ہے، اس لیے اس میں صنعت ابہام استعمال ہوئی ہے۔ طوطئ ہند امیر خسرو کو کہا جاتا ہے۔ ترقی پسند تحریک کا آغاز 1936 میں ہوا۔ اول خویش بعد درویش، چیریٹی بگنز ایٹ ہوم۔ فرنگ اقبال کا مصنف یوسف سلیم چشتی۔ محمد حسین آزاد کراچی میں دفن ہیں۔ درست جملہ ہے ننّا روتے روتے سو گیا۔ خضر راہ پہلے مجموعے بانگ درا میں شامل نظم ہے۔ آپے سے باہر ہونا یعنی بہت غصے میں ہونا۔ آل اینڈ سنڈری چھوٹے بڑے سبھی غزل کا وہ شعر جس میں شاعر اپنا تخلص بیان کرتا ہے وہ مقطع ہوتا ہے۔ نظم کی وہ صنف جس کے ہر شعر ہم قافیہ ہم ردیف ہو اور ہر شعر قافیہ اور ردیف کے لحاظ سے جدا گانا ہو، تو مثنوی ایسی صنف سخن ہے جس میں ہر 2 شعر کے بعد قافیہ بدل جاتا ہے اور ہر شعر ہم قافیہ و ہم ردیف ہوتا ہے۔ ما تمام پروین شاکر کا شعری مجموعہ ہے۔ مسجد قرطبہ بال جبرائیل میں شامل ہے۔ فیض احمد فیض کا پہلا مجموعہ نقش فریادی ہے۔ When do room do as the Romans do، جیسا دیس ویسا بیس۔ اسم تصغیر جو ہے پیالی ہے کیونکہ یہ چھوٹائی کو ظاہر کرتی ہے۔ باپ کا گناہ کتاب ہے حفیظ الرحمن سیوہاری کی۔ واضح رہے یہ ڈرامے کے بارے میں بات نہیں ہے۔ اردو ادب کی طویل ترین تاریخ ڈاکٹر جمیل جالبی مشتاق احمد یوسفی مزاح نگاری کے حوالے سے پہچانے جاتے ہیں۔ حیات جاوید سر سید احمد خان کی کتاب ہے جو الطاف حسین حالی نے لکھی، ان کے رفقا میں شامل تھے۔ آتش کدا شعری مجموعہ ہے ڈاکٹر محمد دین تاثیر کا۔ فوج کی جمع افواج۔
علامہ اقبال کی پہلی نظم ہمالہ شکوہ اور جواب شکوہ پہلے مجموعے بانگ درا میں شامل ہے۔ ہمدرد اخبار مولانا محمد علی جوہر نے جاری کیا۔ تجاہل عارفانہ سے مراد جان بوجھ کر انجان بننا۔ انکل عرفی حسینہ معین کا کردار ہے۔ نقاد نے غزل کو نیم وحشی صنف سخن قرار دیا۔ کلیم الدین احمد نے بنت العنب انگور کی بیٹی یا شراب۔ عقل کا اندھا گانٹ کا پورا بیوقوف مالدار، موسیٰ پانی سے نکلا ہوا، طفل مکتب نا تجربہ کار۔ اچھا، موسیٰ کا لغوی معنی ہے پانی سے نکلا ہوا۔